अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि दोस्तों और शाहनवाज, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि मम्मा। वेलकम टू आवर चैनल ड्रीम्स एंड रोजेस। अच्छा, तो आज हम एक हदीस एक गुलाब के सिलसिले में एक बहुत ही प्यारी हदीस पढ़ेंगे शाहनवाज, जो कि बाप के बारे में है। और बाप क्या होता है? अब्बा, बाबा और डैडी और ग्रैंड और निगरानी और अबू। हाँ जी, तो पहले मुझे ये बताओ कि आपको अपने बाबा से प्यार है? हाँ। कितना ज्यादा है? 25 and 8 ओए होए, 900। इतना ज्यादा प्यार है बाबा से। और मामा से कितना है? 25 8 900। अच्छा, यानी कि इक्वल सेम प्यार है दोनों से। अच्छा, ठीक है। तो आज मैं आपको बड़ी प्यारी हदीस सुनाऊंगी जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को कही। वो आदमी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और शिकायत लगाई अपने डैडी की। शिकायत यानी कि कंप्लेन की अपने डैडी की। और उसने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ जी, Keep carrying on. अच्छा, उसने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मुझसे पूछता नहीं और मेरा सारा माल खर्च कर देता है। माल यानी कि Steal. मनी नहीं, वो स्टील नहीं करते थे, वो खर्च करते थे, स्पेंड करते थे। हाँ जी, He spent all of his money. हाँ जी, अपने बेटे के सारे पैसे, क्योंकि बाप बूढ़ा था ना, वो ओल्ड हो गया था और फिर बेटा काम करता था, तो वो फिर जो उसके अब्बा थे वो सारे के सारे पैसे स्पेंड कर देते थे। Why? उनकी ज़रूरत होगी ना, कुछ फूड लेना होगा या कपड़े लेना होगा। बहरहाल वो आदमी जो था वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और शिकायत लगाई। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अपने डैडी को बुलाओ, अपने वालिद को बुलाओ। ठीक है, What's valid? वालिद यानी कि अब्बा को बुलाओ। तो जब उनके वालिद को पता चला कि मेरे बेटे ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिकायत लगा दी है, शिकायत यानी कि कंप्लेन कर दिया है कि मैं उसके सारे पैसे खर्च कर देता हूँ, तो वो बहुत ही दुखी हुए, बहुत ही हर्ट हुए, उनका दिल रंजीदा हो गया। बहरहाल वो चले और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गए। ठीक है, खिदमत में यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आना चलना शुरू हो गए कि मैं जाके, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया था ना कि आके मेरी बात सुनो। अब अरब जो लोग होते हैं, वो उस कंट्री का नाम था अरब। ठीक है, वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा पोइट्री करते हैं। पोइट्री यानी कि नज़में होती हैं, है ना, शेर होते हैं। ठीक है, कुछ अपने माइंड में वो कुछ सोच रहे थे और उसके बाद वो अपने ज़हन में कुछ शेर कहते हुए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे। और पता है फिर वहाँ पर क्या हुआ? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अभी जाकर वो बोले ही नहीं थे, एक एंजल है, उनका नाम है हज़रत जिब्राइल। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया कि अल्लाह ताला ने कहा है कि आप इनका मामला बाद में सुने, पहले वो शेर सुने जो कि इसका बाप पढ़ता हुआ आ रहा था। यानी कि अल्लाह ताला को भी पता चल गया वो बूढ़ा बाप क्या सोच रहा था, और हज़रत जिब्राइल को भी पता चल गया, और किसी को भी नहीं पता चला। और फिर अल्लाह ताला ने एंजल को भेजा कि जल्दी से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ और जाकर उनसे कहो कि पहले वो शेर सुने जो कि वो पढ़ता हुआ आ रहा है आदमी, यानी कि उसका बाप, बूढ़ा बाप। तो फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फरमाया कि आपका मसला बाद में सुना जाएगा। उस बूढ़े आदमी को कहा कि आपका मसला बाद में सुना जाएगा, पहले वो शेर सुनाएं जो आप सोचते हुए आए थे। अब वो बेचारे बूढ़े सहाबी थे और बहुत ज़्यादा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार भी करते थे। प्यार यानी कि मोहब्बत करते थे ना। हाँ जी, आपको प्यार है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से? हाँ जी। अच्छा, तो फिर वो सहाबी जो थे वो रोना शुरू हो गए और उनसे जो है बड़ी मुश्किल से वो शेर पढ़े गए और उन्होंने कहा कि हाँ जी, मैं उन शेरों का तर्जमा बताऊंगी, ठीक है, क्योंकि बच्चों को अरबी नहीं ना आती है। अच्छा, तो उन शेरों का तर्जमा ऐसे है कि ऐ मेरे बेटे, जिस दिन तू पैदा हुआ हमारी मेहनत के दिन तभी से शुरू हो गए थे। तभी यानी कि हम उसी दिन से हार्ड वर्क करना शुरू हो गए थे। तुम रोते थे तो हम सो नहीं सकते थे, और तू नहीं खाता था तो हम भी खा नहीं सकते थे। तू बीमार हो जाता तो तुझे लिए कभी किसी तबीब के पास जाते इलाज मालजे के लिए कि कहीं तुझे कुछ हो ना जाए या फिर तू मर ना जाए। हालांकि मौत तो एक अलग चीज़ है और बीमारी अलग चीज़ है। फिर हम तुझे गर्मी से बचाने के लिए मैं दिन रात काम करता रहा कि मेरे बेटे को ठंडी छाँव मिल जाए। ठंडी प्लेस सेम थिंग होती है, तो यानी कि कूल प्लेस। ठीक है, तो ठंड से बचाने के लिए मैंने पत्थर भी तोड़े अपने बेटे को ठंड ना लगे ताकि, और फिर तगाड़ियाँ उठाएं कि मेरे बच्चे को गर्मी मिल जाए। यानी कि मैंने अपने बच्चे के लिए सारे वो सामान पैदा किए कि उसको हीटिंग मिल जाए जब ठंड हो। ठीक है, और जो कुछ कमाया तेरे लिए और जो कुछ बचाया तेरे लिए।
میں نے تیری جوانی کے خواب دیکھنے کے لیے دن رات محنت کی کہ میری ہڈیاں تک کمزور ہو گئیں. کمزور. ویک ہو گئی نا. جب انسان آدمی بوڑھا ہوتا ہے تو پھر ہڈیاں کیا ہوتی ہیں؟ ویک ہو جاتی ہیں نا. Yes, and then تو پھر لیکن جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو وہ جوان یعنی کہ ایڈلٹ بن جاتے ہیں نا, اسٹرانگ ہو جاتے ہیں. اور پھر ہاں جی then the grown up asked the Buddha man to make him kana. اچھا تو پھر اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو کچھ کمایا تیرے لیے, جو بچایا تیرے لیے, تیری جوانی کے خواب دیکھنے کے لیے میں نے دن رات اتنی محنت کی کہ میری ہڈیاں تک کمزور ہو گئی ہیں, لیکن تو کڑیل جوان ہے. پھر مجھ پر کڑیل یعنی کہ اسٹرانگ مین ہے نا. اور پھر مجھ پر خزاں نے ڈیرے ڈال لیے, لیکن بتاتی ہیں ابھی, لیکن مجھ پر خزاں نے ڈیرے ڈال لیے لیکن تجھ پر بہار آ گئی. یعنی کہ پھر میں بوڑھا ہو گیا اور تو جو ہے وہ زیادہ جوان ہو گیا, زیادہ ینگ ہو گیا, اسٹرانگ ہو گیا. میں جھک گیا اور تو سیدھا ہو گیا. اب میری خواہش جھک یعنی کہ میں جب اولڈ ہوتا ہے انسان تو پھر یوں بینڈ ہو جاتا ہے نا اپنی بیک. like they do this, ہاں جی چلو holding a stick. ہاں جی تو میں جھک گیا اور تو سیدھا ہو گیا. اب میری خواہش اور امید پوری ہوئی کہ اب تو ہرا بھرا ہو گیا, یعنی کہ اب تو جوان ہو گیا ہے. چل اب زندگی کی سانسیں تیری چھاؤں میں بیٹھ کر گزاروں گا. بوڑھے باپ نے سوچا کہ اب میری زندگی جو ہے وہ سکون سے گزرے گی, یہ میرا بیٹا جو ہے مجھے لک آفٹر کرے گا. مگر یہ کیا کہ جوانی آتے ہی تیرے تیور بدل گئے, یعنی کہ تو روڈ ہو گیا, تیری آنکھیں ماتھے پر چڑھ گئی. اس ماتھا اس کو فور ہیڈ کو کہتے ہیں, یعنی کہ تو ایسے اینگری ہو کے مجھے دیکھتا ہے نا. جب ہم ایسے کر کے اینگری ہو کے دیکھتے ہیں تو پھر آنکھیں اوپر ہو جاتی ہیں نا, ایسے ہو جاتے ہیں. تو پھر وہ اتنا دکھی تھے, وہ کہتے کہ مگر یہ کیا کہ جوانی آتے ہی تیرے تیور بدل گئے, تیری آنکھیں ماتھے پر چڑھ گئیں, اور تو ایسے بات کرتا ہے جیسے میرا سینہ پھاڑ کر رکھ دیتا ہے, اور تو ایسے بات کرتا ہے کہ کوئی غلام سے بھی ایسے نہیں کرتا. پھر میں نے اپنی ساری زندگی کی محنت کو جھٹلا دیا اور میں نے سمجھا کہ میں تیرا باپ نہیں کوئی نوکر ہوں. یعنی کہ وہ ڈیڈی اتنا زیادہ ہرٹ تھا کہ اس نے سوچا کہ پھر میں اتنا تنگ آ گیا تیری باتوں سے کہ میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے میں تیرا باپ نہیں تھا, میں تیرا نوکر تھا, کہ میں نے تیرے لیے ساری عمر کام کیا. ایون نوکر کو بھی کوئی ایک وقت کی روٹی دے ہی دیتا ہے, تو نوکر سمجھ کے مجھ کو روٹی دے دیا کر. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے شعر سن رہے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے دکھی, اتنے ہرٹ ہوئے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاں جی that he cried that he wetted his beard. ہاں جی وہ اتنا زیادہ روئے کہ انہوں نے ان کی جو داڑھی تھی وہ ساری کی ساری آنسوؤں سے تر ہو گئی تھی ہے نا. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جلال میں پھر اپنی جگہ سے اٹھے اور جا کر بیٹے کا گریبان پکڑ لیا. گریبان کیا ہوتا ہے؟ Means that is ہاں جی یہاں سے شرٹ سے اس کو یہاں سے پکڑ لیا غصے سے نا, کہ تم نے کتنا برا سلوک کیا اپنے بابا کے ساتھ, کہ انہوں نے تمہارا اتنا خیال کیا اور تم ان کو ایک وقت کا کھانا بھی نہیں دے سکتے ہو کیا. اور جا کے ان کا گریبان پکڑ لیا اور کہا, یہاں پر سینے کے اوپر ایسے ہاتھ لگا کے کہا, تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. پھر دوبارہ کہا, تو اور تیرا he سب said it کچھ 3 times. یس. اور پھر دوبارہ کہا کہ تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. کتنی دفعہ کہا؟ 3 times. 3 times کہا. تو پھر اس کے بعد وہ بیٹا شرمندہ ہو گیا. شاہنواز کو آج کی حدیث سمجھ میں آئی ہے کچھ؟ I just said what شرمندہ. شرمندہ یعنی کہ embarrassed. مجھے یہ بتاؤ کہ اس حدیث کا کیا سمجھ میں آتی ہے آپ کو؟ یہ ہے that آپ کی چیز آپ کا ابا ہے. آپ کی چیز آپ کا ابا نہیں, آپ کی ہر چیز آپ کے ابا کی بھی ہے, ٹھیک ہے. تو کبھی بھی بابا کے ساتھ ڈس ریسپیکٹفل نہیں ہونا. کبھی بھی وین یو آر ینگ, جب کیا کہتے ہیں جب شاہنواز بڑا ہو جائے گا اور پھر وہ جوان ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد بابا جو ہے پھر بوڑھے ہو جائیں گے ہے نا. پھر وہ اولڈ مین کی طرح جیسے کمر میں بینڈ آ جائے گا اور اسٹک پکڑ کے چلیں گے ہے نا. تو اس وقت پھر بابا سے بدتمیزی نہیں کرنی ہے جیسی اس آدمی نے بدتمیزی کی تھی, ٹھیک ہے. اور ہمیشہ یہ حدیث کو یاد رکھنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تو اور تیرا سب کچھ تیرے ابا کا ہے. ہاں جی ابا کا ہے. تو امید کرتے ہیں ہمارے دوستوں کو بھی اور چھوٹے بچوں کو یہ حدیث بہت سمجھ میں آئی ہوگی. ہاں جی سب کو یہ حدیث پیاری لگی ہوگی
اور انشاءاللہ سارے بچے جو ہیں وہ اپنے بابا کا پہلے سے زیادہ خیال کریں گے اور ہمیشہ کبھی بھی بدتمیزی نہیں کریں گے، اور کبھی بھی بدتمیزی کرنے سے پہلے یہ والی حدیث کو ہمیشہ یاد رکھیں گے کہ تو اور تیرا سب کچھ تیرے ابا کا ہے. ہاں جی. تو دوستو انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے Don't forget to subscribe our channel. Don't forget to subscribe our channel. ایک اور اچھی سی حدیث کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. Don't forget to subscribe our channel.